बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की ज़ात का एक बार फिर बहुत शुक्र अदा करते हुए मैं इस वीडियो का आगाज़ करता हूँ कि महज 12 दिन हुए कि अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें मुंतखब किया दुआ ज़हरा की आवाज़ बनने के लिए, दुआ ज़हरा के वालिदैन की आवाज़ बनने के लिए। और इन 12 दिनों में परवरदिगार दो आलम ने वो असबाब पैदा किए कि अल्हम्दुलिल्लाह आज दुआ ज़हरा वापस कराची के लिए रवाना हो रही है। दुआ ज़हरा जिसे बहुत ही चालाकी से, बहुत होशियारी से लाहौर के दारुल अमान मुंतकिल करके ज़हीर अहमद और उसका गैंग फ़रार हो गए थे। एक तरह से इजहार लाताल्लुक़ी कर लिया था उन्होंने, और ख़ास तौर पर दुआ ज़हरा से ये लिखवाया गया, ये कहलवाया गया कि ज़हीर से उसके ताल्लुकात कशीदा हैं। और इस बयान की बुनियाद पर मजिस्ट्रेट साहब ने उसको दारुल अमान भेजने का फ़ैसला किया। अब अल्हम्दुलिल्लाह सारी चालें उल्टी पड़ गई हैं, सब तदबीरें उल्टी हो गई हैं और अल्लाह ताला की ज़ात ने अल्हम्दुलिल्लाह दुआ ज़हरा के वालिदैन को एक बार फिर सुरखरू किया है। दुआ ज़हरा इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बहुत मुमकिन है कि आज़िम सफ़र होगी वापस कराची की जानिब सिंध पुलिस के हमरा, और इंशाल्लाह अपने वालिदैन के करीब तर हो जाएगी। यानी अब इस वक्त वो कराची के दारुल अमान में होगी या कराची के किसी चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में, लेकिन वो कराची में होगी। और लाहौर की अदालत ने आज जो फैसला दिया है उस फैसले के मुताबिक अब ज़हीर अहमद और उसका गैंग दुआ ज़हरा से नहीं मिल सकेंगे इंशाअल्लाह। वाज़ेह तौर पर इस फैसले में कहा गया है कि ज़हीर अहमद, जो कि अब मुबैना तौर पर, बल्कि मुबैना तौर पर भी नहीं कहना चाहिए, कि जिसने जाली शौहर होने का दावा किया था, जिसने एक जाली निकाह किया था एक मासूम बच्ची को बरगला कर, उसको बहला फुसला कर, अब अल्हम्दुलिल्लाह दुआ ज़हरा से इंशाअल्लाह अज़ीज़ नहीं मिल सकेगा। बहुत रखने डालने की कोशिश की गई इस फैसले में वकला की जानिब से, जो कि इस गैंग के वकला हैं। ये दरख्वास्त भी दी गई कि दुआ ज़हरा का एक बार फिर मजिस्ट्रेट के सामने बयान करवाया जाए, उसका मेडिकल दोबारा करवाने के हवाले से भी दरख्वास्त दी गई, लेकिन अदालत ने ये तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद करते हुए दुआ ज़हरा को सिंध पुलिस के हवाले करने और वापस कराची ले जाने का हुक्म दिया। और साथ ही तंबीह भी की कि अब ज़हीर, उसका गैंग या उससे मुताल्लिक जितने भी यूट्यूबर जो इस गैंग का बाकायदा हिस्सा बने हुए दिखाई देते हैं, दुआ ज़हरा से मुलाकात नहीं कर सकेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो दुआ ज़हरा वापस कराची की जानिब रवाना हो चुकी है। जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि महज 12 दिन कि हम दुआ ज़हरा की आवाज़ बने, अल्लाह ताला ने हमें ये आवाज़ बनने के लिए मुंतखब किया, हम दुआ ज़हरा के वालिदैन की आवाज़ बने। और इन 12 दिन के अंदर मेगा डेवलपमेंट्स हुई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मेहरबानी से। और उसमें से एक और अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट ये है कि दुआ ज़हरा अब कराची मुंतकिल की जा रही है, कराची के दारुल अमान में, और वहाँ उसकी अब ज़हीर से मुलाकात नहीं हो सकेगी, या ज़हीर के गैंग में से किसी की मुलाकात नहीं हो सकेगी, या जिस तरह यहाँ लाहौर में अदालत से इजाज़त लेकर मुलाकातें की जा रही थी कुछ यूट्यूबर्स की जानिब से, अब वो मुलाकातें भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ नहीं हो सकेंगी। यानी मज़ीद वरगलाया नहीं जा सकेगा उस बच्ची को, मज़ीद बहलाया और फुसलाया नहीं जा सकेगा, मज़ीद सब्ज़ बाग नहीं दिखाए जा सकेंगे। उसको कुछ वक्त मिलेगा कि वो गैर जानिबदाराना तौर पर, आज़ादाना तौर पर अपनी एक राय कायम कर सके, सोच सके कि उसने क्या गलत किया, उससे क्या गलत करवाया गया, उसके जहन में क्या कुछ डाला गया, कितना जहर और कितनी गंदगी उस मासूम बच्ची के जहन में भरी गई सिर्फ अपने मज़मूम मकासद को हासिल करने के लिए। सो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत उम्मीद है कि बहुत जल्द अब दुआ ज़हरा अपने वालिदैन के हमरा होगी। आप सबसे दरख्वास्त भी कि आप प्लीज़ दुआ ज़हरा के वालिद मेहदी काज़मी के लिए दुआ भी कीजिए। उनको डेंगी तशख़ीस हुआ है, वो अस्पताल में, अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला अता करे। बड़ी हिम्मत का मुज़ाहरा किया, बहुत इस्तक़लाल का मुज़ाहरा किया इस गैंग के ख़िलाफ़। बार बार ये कहा जाता है कि जी इस गैंग के ख़िलाफ़ क्या सबूत, बहुत सारे सबूत तो बज़ाहिर दिखाने की भी ज़रूरत नहीं है। इस गैंग का जो अब तक का तर्ज़ अमल है वो इट्सेल्फ इसके गैंग होने का सबूत है। आप सोचिए कि कहा यह जाता है कि जी वो एक यतीम बच्चा है, कहा यह जाता है कि उसका कोई ज़रिया आमदन नहीं है, लेकिन लाहौर में एप्लीकेशंस दायर करता है, बहावलपुर की अदालत में झूठ बोलता है अपनी अबूरी ज़मानत के लिए, मुल्तान के हाई कोर्ट बेंच में अपनी अबूरी ज़मानत के लिए झूठ बोलता है, कराची में वकला खड़े कर रखे हैं, लाहौर में आज भी उसके बिहाफ पे कई दरख्वास्तें दी गई। यानी कम से कम 2 सूबों में और 5 अजला में वकील खड़े करता है, और फिर कहा जाता है कि उसके पास पैसे नहीं है। ये इट्सेल्फ बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो साबित करती हैं कि ये एक गैंग है, और अल्टीमेटली बहुत सारे सबूत अभी आया चाहते हैं इंशाल्लाह। जिस तरह मैंने भी अर्ज़ किया कि हम अदालत के अंदर भी बहुत सारे सबूत पेश करेंगे इस गैंग के हवाले से, लेकिन फिल वक्त जो तरजीह थी वो थी दुआ ज़हरा की जान का बचाना,
وہ تھی دعا زہرا کی حرمت، عزت اور عصمت کا بچانا۔ الحمدللہ پروردگار دو عالم نے ہمیں ایک تھوڑا سا ہی، چھوٹا ہی صحیح لیکن وسیلہ بنایا، اور الحمدللہ 12 دن پہلے سے جب سے ہم نے دعا زہرا کے اس معاملے پر بات کرنا شروع کی، پروردگار نے اس کیس کا پانسا پلٹ کر رکھ دیا۔ اب دعا زہرا اپنے آبائی شہر، اپنے والدین کے شہر میں موجود ہے، وہاں دارالامان میں ہے۔ اس کی زندگی اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ محفوظ ہے، اور انشاءاللہ العزیز جیسا کہ توقع کی جا رہی ہے بہت جلد ظہیر اور اس کا گینگ قانون کی گرفت میں ہوگے، بہت جلد ظہیر سلاخوں کے پیچھے ہوگا، ظہیر کو سپورٹ کرنے والے لوگ بہت جلد سلاخوں کے پیچھے ہوگے، اس لیے کہ اب جس عدالت میں کیس ہے اسی عدالت کی جانب سے نکاح خان اور جعلی گواہ کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا گیا ہے، ان کو جوڈیشل کر دیا گیا، یعنی ان کی ضمانتیں کینسل کر دی گئی ہیں۔ تو یہ لاجیکلی، منطق کے اعتبار سے بھی اور لیگلی بھی ممکن نہیں ہے کہ نکاح کروانے والا تو جیل میں ہو، نکاح کرنے والا جیل سے باہر ہو، جعلی اور جھوٹا نکاح کرنے والا۔ تو انشاءاللہ العزیز بہت جلد ظہیر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوگا، اور میرا یہ یقین ہے کہ دعا زہرا بہت جلد اپنے ماں باپ کے ساتھ ہوگی۔ پولیس پارٹی جو کہ لاہور پہنچی تھی سندھ کی، اس نے آ کر یہاں درخواست کی متعلقہ جو جج ہیں ان سے کہ ہمیں کسٹڈی دی جائے اس بچی کی، ہم اسے سندھ لے کر جانا چاہتے ہیں، سندھ ہائی کورٹ میں اس کو پیش کیا جائے گا۔ ایک دن جو دعا زہرا ہے وہ سندھ پولیس کے ساتھ رہے گی، کیونکہ کل اتوار کا دن ہے، تو اتوار کے روز ظاہر ہے کوئی عدالتی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ پیر کے روز دعا زہرا کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور پھر عدالت یعنی سندھ ہائی کورٹ یہ فیصلہ کرے گی کہ دعا زہرا کو دارالامان بھیجنا ہے یا پھر کسی اور فورم پر جہاں پر بچوں کو رکھا جاتا ہے۔ میری پہلے دن سے درخواست اور گزارش رہی ہے کہ دعا زہرا کو دارالامان میں نہیں رکھا جانا چاہیے، اس لیے کہ وہاں بڑی عمر کی عورتیں موجود ہوتی ہیں، ان میں کچھ ظاہر ہے کرمنل بیک گراؤنڈ سے بھی ان کا تعلق ہوتا ہے، زمانے کی سرد گرم ہوائیں انہوں نے دیکھ رکھی ہوتی ہیں، تو ایک معصوم ذہن کو پختہ ذہنوں کے ساتھ نہیں رکھا جانا چاہیے۔ اسی طرح سندھ میں بھی میری یہ درخواست ہوگی کہ دعا زہرا کو وہاں دارالامان میں نہ رکھا جائے۔ عدالت اس حوالے سے یقیناً بہتر اور اچھا فیصلہ کرے گی انشاءاللہ العزیز، اور مجھے اب بہت امید ہو چلی ہے کہ انشاءاللہ دعا زہرا اور اس کے والدین کے ملنے کا وقت اب بہت کم رہ گیا ہے۔ تو کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہوتا ہے، 12 دن میں الحمدللہ ہم نے یہ کر دکھایا۔ بنیادی کریڈٹ یقیناً دعا زہرا کے والد کا ہے، ان کی والدہ کا ہے، ان کی فیملی کا ہے۔ بنیادی کریڈٹ اگر کسی کو سراہا جانا چاہیے تو جبران ناصر اور ان کی ٹیم کا ہے، لیکن آواز بلند کرنے کے حوالے سے، بیانیہ بنانے کے حوالے سے، اس کیس میں ایک نیریٹو ترتیب دینے کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہم سے جو کام لیا، ہمیں اس پر فخر ہے، ہمیں اس پر ناز ہے، اور الحمدللہ دنوں میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں وسیلہ اور ذریعہ بنایا کہ دعا زہرا آج واپس جا چکی ہے۔ اور مکمل طور پر اگر ہم یہ بات کہیں تو غلط نہیں ہوگی کہ دعا زہرا ظہیر اور اس کے گینگ کے پنجوں سے آزاد ہو چکی ہے۔ اب وہ ایک آزاد فضا میں ہے، ایک آزاد ماحول میں ہے، اور انشاءاللہ وہ فیصلہ کرے گی جو کہ اس کے حق میں بہتر ہوگا۔ اور ظاہر ہے قانون اس بات کو ثابت کر چکا کہ وہ ایک مائنر ہے، وہ ایک بچی ہے، تو عدالتیں بھی انشاءاللہ العزیز اس کے لیے بہتر فیصلہ کریں گی۔ ہم سب جانتے ہیں کہ یقیناً دعا زہرا کے لیے اس سے بہتر فیصلہ اس وقت کوئی نہیں ہو سکتا کہ وہ اس گینگ سے دور رہے، اپنے والدین کے پاس جائے کہ جو اس سے اتنی محبت کرتے ہیں، کہ جنہوں نے اپنی سو کالڈ غیرت، اپنی عزت، اپنا وقار دنیا کی نظر میں جو ہے وہ داؤ پر لگا دیا صرف اپنی معصوم بچی کو بچانے کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کا ساتھ دیا۔ تمام چیزیں ابتدائی طور پر لگتا تھا کہ ان کے خلاف جا رہی ہیں، لیکن اب الحمدللہ ماحول سازگار ہونا شروع ہو گیا ہے۔ بہت جلد اسی یوٹیوب چینل پر انشاءاللہ العزیز میں 2 بڑی خبریں آپ سے شیئر کروں گا، ایک ظہیر احمد کی گرفتاری، اور دوسرا انشاءاللہ دعا زہرا کا اپنے والد مہدی کاظمی اور اپنی والدہ سے ملنا۔ آپ سب بھی دعا کیجیے گا کہ آپ کو یہ خبریں بہت جلد سننا نصیب ہو۔ پاکستان زندہ باد۔